एक जगह पर आकर मेरा सामना कर, लेकिन मैं जानता था जब मैं मैदानों में उतरूंगा तो तू अपने घर से बाहर नहीं आएगा, क्योंकि ये तू भी जानता है मैदानों में आना मर्दों का काम होता है, बुज़दिलों का काम नहीं होता। मैदानी में जिसे हुसैन कहते हैं वो अकेला ऐसा बादशाह है जिसने किस पास जावा मेरा घर जलाया रोआ के ज़ैदा किस पास जावा आबिद बचावा या रग बुझावा आबिद बचावा या रग बुझावा रोआ के ज़ैदा किस पास जावा। जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग। जी उम्मीद करता हूँ मेरे ऑल व्यूअर्स ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और फर्स्ट क्लास होंगे। जी अपना बहुत सारा ख्याल रखें, क्योंकि आपके मेहदी को अपनी मेहदी आर्मी बहुत अजीज़ है। जी तो अभी आज के ब्लॉग का सीन कुछ ऐसा है कि आपने टाइटल और थंबनेल देख के समझ लिया होगा कि ब्लॉग का सीन क्या है, तो फिर भी मैं आपको बताता हूँ। और आज जो है इधर हमारे अलमदार रोड पंजाबी में माड़गा के पास जो है आज़ादारी के लिए फरहान अली वारिस और अली अब्बास अस्करी जो है वो आए हुए हैं, जो शायर अहले बैत है। तो अभी जाएंगे, कोशिश करेंगे अगर मिल पाए उनसे तो मिलेंगे, अगर नहीं तो कोई बात नहीं, स्टेज पे ही उनके साथ मिल लेंगे। जी तो यार अभी मोटरसाइकिल निकाल दिए और निकलते हैं। जी आए मोटरसाइकिल स्टार्ट करके फिर तो यार अभी तक जो है स्टेज की तैयारी हो रहा है। जी तो अली अब्बास अस्करी जो है वो आ रहे हैं। जी जनाब शायर अहले बैत। बेटा आगे आके जरा तेज हो जाए, आगे हो जाओ। जनाब जनाब असगर अली साहब, जनाब बशीर हसन खैरी साहब और जनाब सालार हुसैनी स्काउट्स फिदा हुसैन साहब, तमाम हजरात से गुजारिश हो कि इससे कुछ तशरीफ ले आए और हबीब खुदा फतह नबिया सल्लल्लाहु जो मुरादें जो हाजतें लेकर आप इस पाक महफिल में तशरीफ लेकर आए हैं, वापस जाएं तो गोहरे मुराद लेकर जाएं। मोहम्मद वाले मोहम्मद की सदके में जो भी औलाद हैं उन्हें परवरदिगार औलाद नबीना अता फरमाए। जो खसूस हमारे भाई अलमदार को और हमारे स्काउट्स के भाई हैं, उन्होंने में मुझे इल्तमास की है दुआ के लिए कि अल्लाह उनको एक बेटी अता फरमाए। दुआ करें मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके में उस जनाब शहजादी सकीना की कनीज़ अता गिट्टू का बोलो मुझको करवाए। जियो जियो और सलामत रहो, सलामत रहो और इन हाथों को सलामत रहो। अली कतरा से मिजाज देता है इमरान शेर जो सब्र ज़हार को देखा तो फिर यकीन आया, जो सब्र ज़हार को देखा तो फिर यकीन आया। हसन
حسین کماں سے مزاج ملتا ہے جی اور اپنے دربار میں قبول مزاج ملتا ہے مدحت اہل بیت میں طلوع ہونے والے سورج شاعر اہل بیت خورشید مدحت اہل بیت شاعر آل عمران جناب علی عباس اصغری صاحب سے ملتمس ہوں کہ تشریف لائیں اور مجلس اعزاز سے خطاب فرمائیں ان کے آنے تک ان کی صحت اور سلامتی کے لیے بلند تر صلوات سامعین گرامی، برائے حصول خوشنودی امام حسین علیہ السلام و برائے تاجیل ظہور امام زمانہ علیہ السلام بآواز بلند صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، بارئ الخلائق اجمعین، الصلاة والسلام علی النبی الأمی المکی المدنی التہامی السید الوحی والسراج المضیء والکوكب الدری، بارئ الخلائق والسکینہ المدفون بأرض مدینہ ابو القاسم محمد بآواز بلند صلوات۔ وعلى عطرته الطيبين الطاهرين المعصومين وعلى أصحابه الذين شعبوا الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم زينوا مجالسكم بذكر علي بن أبي طالب علیہ الصلاة والسلام۔ اس حسین اور عظیم ماحول میں جس شخص کو کربلا والوں کے احسانات یاد ہیں وہ کوشش کر کے صلوات بلند آواز سے تلاوت کریں۔ یہ تمام ماؤں بہنوں بیٹوں سے مومنات سے ملتمس ہوں کہ مجلس کا تقدس پامال نہ کریں، برائے مہربانی خاموشی سے ذاکر صاحب کے خطاب کو سنیں، برائے مہربانی خاموش رہیں۔ برحبیب خدا ختم الانبیاء صلوات۔ دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات کو پورا فرما، اس عزت والے دربار سے کوئی بھی خالی دامن نہ جائے۔ امام حسین علیہ السلام عزاداروں کی حفاظت فرما،
ماں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت رہیں. کوشش کیجیے گا کہ آمین کیسے کریں. میرے مالک تجھے واسطہ تیری عزت و عظمت کا اس مشکل وقت میں شیعہ سنی بھائیوں کو اتفاق اور اتحاد کی نعمت سے نواز دے. میرے مالک اس نازک دور میں ہم لوگوں کو ایک دوسرے کے نظریات کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے مالک ہم بیچاروں کو مسلمان بننے سے پہلے انسان بننے کی توفیق عطا فرما. بار الہ تجھے واسطہ تیری عزت و عظمت کا دنیا کے کسی بھی کونے پر رہنے والے وہ لوگ جو کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اگر وہ انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں تو میرے مالک انہیں ناگہانی آفات بلیات مصیبتوں مشکلات و حوادثات سے محفوظ فرما. مجمع بہت زیادہ ہے اور میں آخری دو دعائیں اس امید سے منگایا کرتا ہوں کہ کم از کم وہ شخص ضرور آمین کہے جیسے خدا نے آمین کہنے کی توفیق یا طاقت دی ہے. میرے مالک تجھے واسطہ تیری عزت و عظمت کا جتنی آنکھیں سخی حسین علیہ السلام کے روزے کے سلام کو ترستی ہیں میرے مالک ان سب کو زندگی میں بار بار کربلا کی زواری نصیب فرما. بہت بڑا مجمع ہے یہاں بھی اور میرے اس جانب بھی. عزادار کوئی ایسا نہ ہو جو آمین کہہ سکتا ہو اور وہ اس آخری دعا پہ آمین نہ کہے. میرے مالک تجھے واسطہ تیری عزت و عظمت کا اس نازک ترین زمانے میں ہم گنہگاروں کی آنکھوں کو امام زمانہ علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما. طبیعتوں پہ بوجھ محسوس نہ کریں تو محمد و اہل بیت محمد پر ایک ایسی صلوات تلاوت فرمائیے کہ کچھ بات کرنے پہ دل چاہے. آپ جی تشریف نیچے کرو پیچھے ہو کیا اجازت ہے نوکری شروع کی جا سکتی ہے. خدا آپ تمام عزاداران کا قدم قدم چل کے آیا اپنی بارگاہ میں قبول کرے. بالخصوص ماؤں بہنوں کا قدم قدم چل کے آنا میری مخدومہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. خدا عزاداری کے مظلوم کے سلسلے کو آپ لوگوں کی نسلوں میں قائم و دائم رکھے کہ آتے ہوئے زمانوں میں آپ کی اولادیں بھی علی علی اور حسین حسین کرتی ہیں. اب مجھے بات کرنی ہے اگر ذرا سے شور کم ہو جائے گا تو بات ہو سکے گی. شور آتا رہا تو پھر بات نہیں ہو پائے گی. آپ لوگوں کے درمیان جو برائے مہربانی خاموشی اختیار کیجیے. برائے مہربانی آپ لوگوں کے درمیان جو ذرا سا فاصلہ ہے اگر اس کو کور کر دیں اور آگے والے آگے آ جائیں تاکہ وقت پورا ہونے پہ آپ کی زحمتیں تمام دعائیں سمیٹ کے آپ کو سلام کریں گے. میرے شیعہ سنی بھائیوں جھوٹ بغض اناد دھوکہ اور حیوانیت کے سمندر میں تھپیڑیں کھاتی ہوئی انسانیت سچائی کے جس حسین جزیرے پر آ کر سکون محسوس کرے اسے مجلس حسین کہتے ہیں. اب بولیے مت میرے بھائی، بولیے مت میرے بھائی، مہربانی. یہ اگر بھائی کو کوئی چپ کروا سکے تو میں مہربانی. اب آپ لوگ پلیز سنیے. میں اچھا خاصا لمبا سفر کر کے آپ لوگوں کے ساتھ میں کچھ محمد والے بیت محمد کی یاد میں وقت گزارنے کے لیے آیا ہوں. تو اب آپ پلیز رائٹ لیفٹ سے بے نیاز ہو کر مجھے دیکھیے اور میری بات سنیے. اتنا بڑا مجمع ہے اور میں نے بڑے دل سے جملہ کہا تھا اور وہ تقریباً ضائع ہو گیا. میں دوسری بار بات کرتا ہوں اور آپ لوگوں کے چہروں پہ اگر مسکراہٹ آ گئی تو میں سمجھوں گا سفر کی قیمت مل گئی ہے مجھے. گزارش آپ لوگوں کو یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ زمانے بھر سے بیچارہ تھکا ہوا حضرت انسان زمانے بھر کی مار کھا کھا کر بیچارہ زخمی حالت میں آدمی لڑکھڑاتا گرتا پھر گر کر سنبھلتا ہوا
اپنے آپ کو جس جگہ پر جائے امن پا کر محفوظ محسوس کرے اس حسین جگہ کو مجلس شبیر کہتے ہیں۔ تھوڑی تھوڑی آپ سامنے والے واہ واہ اس لیے بھی کر دیجئے گا کہ یہ الجھن بنانے والوں کی آواز دب جائے۔ آپ لوگ ذرا سی واہ واہ کرتے رہیں گے تو یہ رائٹ لیفٹ والوں کو پتہ چلے گا کہ ان کے علاوہ مجلس میں جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ اتنا بول دیجئے گا کہ دائیں بائیں والوں کو پتہ چل جائے کہ عاشقین امام حسین یہاں پر بیٹھے ہیں اور مجلس ہو رہی ہے۔ میں پہلا جملہ کہنا چاہ رہا ہوں، پہلا جملہ اپنی گفتگو کا، اور یہاں سے لے کر وہ آخری چہرے تک بے پناہ تعریفیں سنی ہیں۔ باخدا میں ابھی یہاں پر آیا ہوں، میں باخدا آپ لوگوں کی تعریفیں اور آپ لوگوں سے میں متاثر اور آپ لوگوں کا گرویدہ میں اس زمانے کا بھی ہوں جس وقت ہم لوگ لاہور مال روڈ پہ بیٹھ کے دھرنوں میں آپ لوگوں کو یاد کیا کرتے تھے۔ میں جملہ کہنا چاہ رہا ہوں اور میں کہتا ہوں ایک لہر آ جائے اور پتہ چلے کہ امام حسین کے عاشقین بیٹھے ہیں۔ اللہ کی اس پوری کائنات میں نگاہ دوڑا کر دیکھیے، خدا کی اس پوری زمین پر اکلوتا کریم ہے جسے حسین کہتے ہیں۔ وہ اکیلا ایسا بادشاہ ہے جس نے اپنے دروازے پر مانگنے والے بھکاریوں کے لیے مذہب کی قید رکھی نہیں۔ میرے مولا سلامت رکھے، میرے مولا ان آوازوں پہ رحمت نازل فرمائے۔ اپنے ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری۔ اللہ کی اس پوری کائنات میں، بھیا مجھے دیکھیے گا، اللہ کی اس پوری کائنات میں، پلیز فون رکھیے اور مجھے دیکھیے، اللہ کی اس پوری کائنات میں اکیلے کریم ہے امام حسین علیہ السلام، جنہوں نے اپنے دروازے پر آنے والے سوالیوں کے لیے مذہب کی قید رکھی۔ میں دامن پھیلا کر کہتا ہوں خدا آپ سب کو اس سال 40 حسینی کے موقع پر نجف سے کربلا پیدل زواری نصیب کرے۔ آپ لوگ پہلے میرا جملہ سنیے اور بالخصوص ان لوگوں، سر میری بات پلیز سن لیجئے گا، مجھے بات کرنے دیجئے، میرا جملہ پہلے مکمل سن لیجئے گا اور رکھیے گا ان لوگوں کے سر پہ قرآن جو کربلا اور نجف کی زواری کر کے آ چکے ہیں، ان سے تصدیق بھی کروا لیجئے گا اور میرا جملہ بھی سن لیجئے گا۔ اگر میری بات ویلڈ لگے تو اپنا ہاتھ اٹھا کر امام حسین کو سلام کیجئے گا، ورنہ میری معذرت پہلے قبول کیجئے گا۔ گزارش میں نے آپ لوگوں کے سامنے کی ہے کہ حسین اکیلے ایسے کریم ہیں جنہوں نے اپنے دروازے پر آنے والوں کے لیے مذہب والے پروٹوکول رکھے ہی نہیں۔ ریکوائرمنٹس امام حسین نے یہ ویسے ہی ختم کر دی۔ میں نے دنیا میں بڑی سے بڑی NGOs دیکھی ہیں، میں نے دنیا میں بڑی سے بڑی فاؤنڈیشنز دیکھی ہیں، میں نے دنیا میں، میرے محترم میرے جوان بھائیوں، میں نے بڑے سے بڑے ادارے دیکھے ہیں جو انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں۔ بالآخر بڑے سے بڑے اداروں کے دسترخوانوں پر بھی میں نے کھانا ختم ہوتے دیکھا ہے اور لوگوں کو بھوکا اٹھتے دیکھا ہے۔ اللہ کی اس پوری کائنات میں اکیلے کریم کو حسین کہتے ہیں، جس کے دروازے پر نہیں اس کی راہوں میں جو سوچو اگلے قدم پہ مل جاتا ہے۔ خدا ان ہاتھوں کو سلامت رکھے جو مشکل بات کو بنا۔ پیچھے والے اپنے ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری۔ پیچھے والے ایکو بند کریں، آواز بڑھا دیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تمہید ختم اور گفتگو شروع۔ تمہید ختم، مضمون ختم، بات شروع۔ اکیلے کریم ہیں امام حسین علیہ السلام جنہوں نے مذہب کی قید رکھی ہے۔ میں اکثر اوقات ممبروں سے کہا کرتا ہوں، میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ میں شیعہ قوم کا ادنا ترین نوکر، میں مرکزی پلیٹ فارم پہ نازک ترین جگہ پہ کھڑے ہو کر اعلان کر رہا ہوں میں اپنا مذہب چھوڑنے کے لیے تیار ہوں۔ مجھے دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا عالم دین اپنے علم کے بحاف پہ یہ ثابت کر دے کہ حسین کربلا صرف شیعوں کے لیے گئے تھے۔ شیعہ سنی کی تقسیم کے لیے حسین نہیں گئے تھے، امام حسین علیہ السلام گئے تھے انسانیت کی خدمت کے لیے یا انسانیت کے علاج کے لیے۔
یا انسانیت بیمار، انسان زخمی، انسانیت کے لیے طبیب بن کے. امام حسین علیہ السلام جس جگہ پر اپنے قدم رکھیں وہاں شیعہ سنی کے پروٹوکول ختم ہو جاتے ہیں، اور وہاں سے آگے بات پھر 2 گروپس میں چلتی. یہ تمام اختراعیں اور اصطلاحیں ہوتی ہوں گی کربلا سے پہلے. میں کربلا کے بعد ان چیزوں کو نہیں مانتا، میں خدا کی قسم نہیں مانتا. یہ تمام نام کربلا سے پہلے بھائی جان ہوتے ہوں گے، نہیں ہے. کربلا کے بعد دنیا میں 2 گروپ نمودار ہوئے ہیں جو دنیا نے دیکھے ہیں. جو واقعی 2 لشکر دنیا میں نمودار ہوئے ہیں کربلا کے بعد، وہ دنیا نے دیکھے ہیں. ایک لشکر کو حسینی کہتے ہیں، ایک کو یزیدی کہتے ہیں. یہ دونوں لشکر واقعہ کربلا کے بعد دنیا میں نمودار ہو گئے. ایک لشکر کا نام حسینی لشکر ہے، دوسرے لشکر کا نام یزیدی لشکر ہے. دونوں لشکر دنیا میں پھیل گئے. دونوں اپنے اپنے لائف سٹائل سے زندگی جینا شروع ہو گئے. یزیدی اپنے طریقے سے جی رہے ہیں، حسینی اپنے. کوئی بات شیعہ سنی کی تفریق نہیں کر رہا. میں بات کر رہا ہوں وہ جو خدا کی قسم لبرل انسان بھی جس کے ساتھ ایگری کرے. 2 گروپ دنیا میں مشہور ہو گئے کربلا کے بعد جو میں نے دیکھا ہے. ایک گروپ کو حسینی کہتے ہیں، ایک کو یزیدی کہتے ہیں. پھیل گئے دونوں دنیا میں. دونوں نے اپنی مرضی سے زندگی گزارنا شروع کر دی. جو انہوں نے وہاں سے سیکھا تھا انہوں نے اس طریقے سے جینا شروع کر دیا. جو حسینیوں نے یہاں سے سیکھا تھا انہوں نے اس طریقے سے جینا شروع کر دیا. جی وہ بھی رہے ہیں، جی یہ بھی رہے ہیں. کم از کم جس انسان کو تمہید ختم، میں نے کوشش کی ہے کہ ماحول بہتر بن سکے. اب حالت یہ ہے کہ ہر جانب خاموشی ہے اور میری آواز پہنچ رہی ہے. میں اب پہلا جملہ اپنی گفتگو کا کہہ رہا ہوں اور میں منبر پہ اعلان کر رہا ہوں جسے 1,00,00,000% یقین ہے کہ اس کے گھر کا چولہا امام حسین علیہ السلام کے صدقے میں روشن ہوتا ہے. مجھے اس جملے پہ اس کا ہاتھ بلند چاہیے. جسے نہیں یقین وہ بالکل چپ بیٹھے. پہلے میرا جملہ سن لیجئے گا. نام حسین پہلے میرا جملہ سن لیجئے گا. یزیدی بھی دنیا میں پھیل گئے، حسینی بھی دنیا میں پھیل گئے. دونوں اپنے اپنے طریقے سے زندگی گزار رہی ہیں، لیکن دونوں کے جینے میں کوئٹہ والا فرق ہے. وہ کیسے؟ آئیے میں آپ کو بتاؤں. سارا سال یزیدیت زور لگاتی ہے یہ ثابت کرنے میں کہ حسینی کتنے گھٹ گئے ہیں. صرف 10 دن لگتے ہیں امام حسین کو یہ بتانے میں کہ حسینی کتنے بڑھ گئے ہیں. جذبہ سلامت رکھنا. سارا سال یزیدیت زور لگاتی ہے یہ ثابت کرنے میں کہ حسین والے کتنے گھٹ گئے ہیں. محرم کے پہلے 10 دنوں میں امام حسین ان کی تمام خوش فہمیاں اٹھا کے دور پھینک دیتے. اور امام حسین بتا دیتے ہیں کہ حسینی کتنے بڑھ گئے. کوئی لڑائی والی بات نہیں ہے اور نہ ہی کوئی کوئٹہ روز آنا ہے. زندگی میں پہلی بار آیا ہوں، نہیں پتا اس کے بعد زندگی رہے نہ رہے. سانس کی ڈوری کا ویسے بھی کوئی اعتبار نہیں ہے، لیکن آیا ہوں تو کم از کم ایک بات تو کرتا چلوں. اور بات کرنے سے پہلے میں خود حالانکہ مہمان ہوں لیکن ایک لمحے کے لیے میں میزبان بنتا ہوں. اور میں ان بھائیوں کو اپنے سینے سے لگاتا ہوں جو شیعہ نہیں ہے لیکن وہ اس وقت مجلس میں بیٹھے ہیں. آئیے ذرا ہم لوگ آپس میں مل کے بات کرتے ہیں اور مسئلے کا حل نکالتے ہیں. میں اپنا نظریہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میں نان شیعہ بردرز کو احترام، میں استقبال، میں ویلکم کر رہا ہوں. اور میں فقط اتنی گزارش کر رہا ہوں کہ 2 صورتیں آپ لوگوں کو کربلا کے میدان میں اسلام کی نظر آئیں گی. ایک چہرہ وہ تھا جسے حسین ریپریزنٹ کر رہے تھے، ایک چہرہ وہ تھا جسے یزید ریپریزنٹ کر رہا تھا، ایک چہرہ اسلام کا وہ تھا جہاں سے آدھی رات کے وقت شراب و رقص و غنا کی آوازیں آتی تھیں، اور ایک چہرہ یہ تھا جہاں سے آدھی رات کے وقت تلاوت قرآن کی آواز ایسے آتی تھی جیسے شہد کی مکھیاں بھن بھنا رہی ہوتی ہیں. یار مجھے یہ سامنے والے بھائیوں کے ہاتھ بلند چاہیے. ارے میرے بھائیوں، 2 چہرے کربلا کے میدان میں دکھائے جا رہے ہیں. دونوں چہرے اسلام کے ہیں. ایک حسین دکھا رہے ہیں، ایک چہرہ یزید دکھا رہا ہے. کوئٹہ میں رہنے والے انسان آج کی رات سونے سے پہلے یہ فیصلہ کیوں نہیں کر لیتے کہ ان لوگوں نے قیامت کے دن رسول کا سامنا حسین کے ساتھ کرنا ہے یا یزید کے ساتھ؟
फैसला कर ले। मेरे भाइयों, दुनिया में आज तक कम जंगें नहीं हुई। करोड़ों लोग आज तक जंगों में मारे गए हैं। ऑटोमन एम्पायर्स की जंगें, रोमन एम्पायर्स की जंगें, महाराठों की जंगें, मराठों की जंगें और मुगल बादशाहों की जंगें, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर, और कैसी कैसी जंग हुई है। करबला में ऐसा क्या हुआ था जो ये जंग इतनी हाईलाइट हो गई? ये जितने भाइयों ने हाथ ऐसे बांधे हुए ना, जरा हाथ खोलें ताकि उनके हाथ बुलंद होने के कोई चांस तो पैदा हो। मैं पंजाब से आया हूँ, मुझे आप लोग दाद नहीं देंगे तो मैं पढ़ भी नहीं पाऊंगा। ये जितने हाथों में मोबाइल है, जरा फोन नीचे कीजिए और मेरी बात को सुनिए। सारा दिन आप लोगों ने यही चलाना है, लेकिन मेरी बात प्लीज सुन लीजिए, मैं जितने दिल से करना चाह रहा हूँ। करबला के मैदान में हुआ क्या? एक चेहरा वो था जिसे हुसैन पेश कर रहे थे। चेहरे दोनों इस्लाम के हैं। वो क्लेम करते हैं, वो सामने वाला जो लश्कर है ना मेरे भाइयों, कंफ्यूजन है। इंसान का ज़हन पजल हो जाता है, इंसान करे क्या। ये स्कूल, ये कॉलेज, ये यूनिवर्सिटीज में मेरी कौम के ये जो जवान बैठे हैं, इन्हें बड़ी बड़ी ओपन क्लास, बड़ी बड़ी लिबरल क्लास, बड़ी बड़ी कम्युनिस्ट पार्टियों में बड़ी बड़ी एथिस्टिज्म के सामने बैठ के बात करना पड़ती है। मेरी कौम के जवानों के पास कम से कम वोकैबुलरी की कमी ना हो, इन्हें बात करना पड़े तो ये बता तो सकें कि इमाम हुसैन का एजेंडा क्या था, इमाम हुसैन की पॉलिसी क्या थी, वो चीजें क्या थी जिनको लेकर इमाम हुसैन ने यजीद का बायकॉट किया था। पता तो चले ना कि यजीद चाहता क्या था, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने किन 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 चीजों को पॉइंट आउट करके उसका बायकॉट किया था कि यजीद ला युबायु मिसली मिसला, कयामत तक मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं करेगा। मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत करेगा ही। हमारे जाती फेल को छोड़िए, आइए जरा मिलकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से सवाल करते हैं। मेरे मौला, अलमदार रोड है, शिया सुन्नी बिरादरान की मौजूदगी है, ये इतनी बड़ी तादाद है, आखिर को माएँ बहनें आई हैं। मेरे मौला, तमाम आशिकीन आपकी बारगाह में मिलकर सवाल करते हैं। मेरे मौला, दिन एक है, 10 मुहर्रम का, मैदान भी एक है। मेरे मौला, एक मैदान है, एक दिन है, एक जंग है। ये आपने 6 महीने पहले सफर शुरू क्यों किया? जब दिन एक था, जंग एक थी, तो 6 महीने पहले अपने घर से क्यों निकले? मेरे मौला, 6 महीने पहले सफर क्यों शुरू किया? इमाम की आवाज आई, मेरे आशिक को याद रखना, मैं जानता हूं मेरा नाम है हुसैन। मैंने 10 मुहर्रम से 6 महीने पहले सफर शुरू करके कयामत तक लिखी जाने वाली तारीख को तरतीब दिया है। मैंने तारीख तरतीब दी है। मैंने कहा मेरे इमाम क्या मतलब? मौला की आवाज आई, मैं जानता था कि आगे आगे चलकर क्या होगा। मैं दुनिया को बताना चाहता था कि तारीख देख ले, पहल मैंने नहीं की, पहल उसने की है बैअत मांग के। अली के लाल ने फरमाया, उसका खत आता गया, मैं घर छोड़ के बाहर आ गया। और मैं चेहरे देखूंगा, खुदा की कसम कोयटा वालों के, मैं माँ की झोली से आप लोगों का जज्बा देखता आ रहा हूँ, मैं जुमला आप लोगों के लहजे का लेकर आया हूँ, और मैं अब आप लोगों के चेहरे देखूंगा, मैं आपका इम्तिहान ले रहा हूँ। अली के लाल ने फरमाया, मैं उसके खत के बाद फौरन घर से बाहर आ गया। मैंने बाहर आते साथ ऐलान किया, जमाना देख ले और याद रखना यजीद, मैं तेरे खत के बाद घर छुप कर नहीं बैठा। तेरे खत के बाद घर छुप कर नहीं बैठा, मैं बाहर आ गया हूं यजीद, मैं घर छुप कर नहीं बैठा। तुमने बैत तलब की, तुमने खत भेजा, तुमने बैत मांगी, तो लो हुसैन अपने घर से बाहर आ गया। मैं तुम्हें 6 महीने की मोहलत देता हूं, मैं 6 महीने तक अपने घर से बाहर राहों में रहूंगा। मैं कभी वहां रुकूंगा, कभी वहां, कभी वहां, कभी वहां, कभी वहां, कभी वहां, कभी वहां। यजीद, मैं तुझे 6 महीने की मोहलत देता हूं, मैं घर छुप कर नहीं बैठा, मैं घर से बाहर मैदानों में उतर चुका हूं। अगर तू मर्द है तो जरा सी हिम्मत कर और किसी एक जगह पर आकर मेरा सामना कर। लेकिन मैं जानता था जब मैं मैदानों में उतरूंगा तो तू अपने घर से बाहर नहीं आएगा, क्योंकि ये तू भी जानता है मैदानों में आना मर्दों का काम होता है, बुज़दिलों का काम नहीं होता। मैदानों में आना, ये हाथ सलामत रहे, ये जवानी सलामत रहे, ये जुबानें सलामत रहे जो जिक्र हुसैन में जो नहीं बोल पा रहे, मुझे उन पर शिकवा नहीं है। हर हाथ इस काबिल होता ही नहीं कि इमाम हुसैन को सलाम कर सके, हर जुबान इस काबिल होती ही नहीं कि वो नाम अली पर आवाज बुलंद कर सके, और हर सीना इस काबिल होता ही नहीं कि उस पर नाम अली में ठंडक पड़ सके। बात
बात उनसे कर रहा हूं जो माँ की झोली से अली अली और हुसैन हुसैन की पुकार को बुलंद करते आ रहे हैं। बाकी जो भी हैं जहां से भी हैं मुझे शिकवा कोई नहीं, मुझे इतनी कीमत दीजिएगा जितना मेरा सफर बनता है। अली के लाल ने फरमाया मैं जानता था जब मैं बाहर आऊंगा तो तू अपने घर से बाहर नहीं निकलेगा, क्योंकि तू भी जानता है मैदानों में आना मर्दों का काम होता है। बुजुर्ग हाथ खोलिए मेरे भाई, मैदानों हाथ बंधे रहे तो फिर बंधे रहे, खोलिए अपने हाथ। हम गदीरी है, हम हाथ उठाने वाले हैं माजरत के साथ। अली के लाल ने फरमाया मैं जानता था जब मैं बाहर आ गया तो तू बाहर नहीं आएगा, क्योंकि ये बात तू भी जानता है मैदानों में आना मर्दों का काम। साहिबान मिंबर में एक तरफ देखेंगे, मैदानों में आना मर्दों का काम होता है, बुज़दिलों का काम नहीं होता। ले यजीद मैं तेरे खत के बाद घर से बाहर आ गया हूं, अब तू हिम्मत कर लेकिन तू मेरा सामना करेगा नहीं। बड़ा घमंड है तुझे तेरी दौलत पे, यजीद बड़ा इतरार है तू अपने लश्कर को लेकर, यजीद बड़ा गरूर है तुझे तेरी ताकत पे। यजीद याद रखी ज़माना फैसला करेगा, लश्कर तू भी ला रहे और मैं भी, मैं तुझे खुद कह रहा हूं जितने खजाने खर्च कर सकता है कर, जितनी तैयारी कर सकता है कर। और याद रखी तेरे जगह जगह से लश्कर इकट्ठा करके करबला भरने तक और मेरे आशूर की सब चराग बुझाकर फौज को छुट्टी देने तक, कयामत तक के लोगों को सोचना तो पड़ेगा कि बुज़दिल कौन था और बहादुर कौन था। अरे बुज़दिल कौन था, बहादुर कौन था, डरपोक कौन था। और इत्मीनान में वो आखिरी हाथ को सलाम करूं, वो जो पीछे से बुलंद हो रहा है। अली के लाल ने फरमाया तू लश्कर इकट्ठा करेगा और मैं जंग से पिछली रात चराग बुझाकर हुज्जत तमाम करूंगा। मैं कहूंगा मैं जन्नत का ज़ामिन हूं, जिसने जाना है जाओ, जिसने जाना है जाओ। ये फैसले देखेगा एक दुनिया और दुनिया फैसले तो करेगी कि तुझ में और मुझ में बुज़दिल कौन है, बहादुर कौन। बड़ा इतरार है यजीद, डरपोक बंदे से बात नहीं कर रहा, ये भी नहीं पता कि मैंने फिर कोई टका बांधा है। मैं वो बात करके जा रहा हूं जो मेरे अपने दिल में है। यजीद बड़ा घमंड है तुझे तेरी दौलत पे, बड़ा इतरार है यजीद अपने। यजीद मैंने तेरी औकात मिटा कर रख दी, यजीद याद रखी मैं तेरी हस्ती ऐसे खत्म करूंगा। यजीद हुसैन का ऐलान होने वाला है। एक बार मुझे सुनिए, मुझे सुनिए, मुझे सुनिए, इसके बाद पिंडाल भी उठ जाए तो दाद कम है, लेकिन पहले मुझे सुनिए मैं कहना क्या। यजीद हुसैन का ऐलान सुन, 10 मुहर्रम का दिन गुजरने दे, 10 मुहर्रम के बाद मेरा ऐलान है तेरी हुकूमत खत्म, मेरी हुकूमत शुरू, तेरी हुकूमत खत्म। हुसैन फरमाते तेरी हुकूमत खत्म, मेरी हुकूमत शुरू। आखिरी सफ तक के लोग सर उठाएंगे और यजीद 10 मुहर्रम के बाद मेरी जीत का ऐलान ऐसे होगा कि 10 मुहर्रम से लेकर कयामत तक, अगर कयामत तक लोगों ने किसी को प्यासा रखा तो तू जीत गया, और अगर सभी ने लग गए तो मैं। दोनों हाथ उठा के नाराए हाय लड़ी। ये जवान सलामत रहे, बहुत अच्छा सुन रहे हैं मेरे मौला, जवानियां सलामत, ये जवानियां बेदाग रहे। अली के लाल ने फरमाया बड़ा इतरार है, बड़ा घमंड है यजीद तुझे तेरी दौलत पे। मिंबर वाले भी अगर मेरे साथ थोड़ा सा ताउन करें तो मजा आ जाएगा। ऐसे भी बैठे हुए अच्छे लग रहे हो, लेकिन थोड़ा थोड़ा ना बड़ा इतरार है यजीद। छोड़ी अब बस कीजिए, फॉर्मलिज्म खत्म कीजिए, आए जरा घर वाले बैठ के बात करते हैं। अली के लाल ने फरमाया बड़ा इतरार है यजीद अपने लश्कर को लेकर। यजीद मेरा मुकाबला करने चला गया। अच्छा जुमला वो कहना चाह रहा हूं जो इमाम हुसैन ने आप लोगों को नजर में रख के कहा है। अब आप लोग भी न सुने तो फिर कौन सुने, बात ही मौला ने आप लोगों पे मान करके की है। हुसैन फरमाते यजीद बड़ा गुरूर है तुझे तेरे लश्कर पे, तो याद रखिए अगर लोगों ने किसी को प्यासा रख यार हर हाथ उठे, हर पहले जुमला सुनिए, पहले जुमला सुनिए फिर आखिर तक हर हाथ उठे तो कोयटा आने का मजा है। अली के लाल ने फरमाया लोगों ने किसी को प्यासा रखा तो तू जीता, सभी ने लगी तो मैं जीता, लश्कर ज्यादा है, लश्कर का भी ऐलान सुन। और यजीद 10 मुहर्रम के बाद अगर तेरा लश्कर बढ़ा तो तू जीत गया, और अगर मेरे आजादार बढ़े तो मैं। हाथ नीचे न कीजिएगा, हाथ नीचे न कीजिएगा। हैदर हैदर का नारा मैं खुद लगाता हूं, मुझे सुनिए लेकिन हाथ ऊपर रखिएगा। एक लम्हे के लिए जुमला सुनिएगा। अली के लाल ने फरमाया यजीद
اگر لوگ ہاتھ نیچے نہیں کرنے آپ لوگوں نے, اگر لوگوں نے کسی کو پیاسا رکھا تو تو جیتا, سبیلیں لگی تو میں جیتا, تیرا لشکر بڑھا یزید تو تو جیتا, میرے عزادار بڑھے تو میں, چاہے یزید مجھ حسین نے تیری اوقات مٹا دی ہے. میں اعلان کر رہا ہوں 10 محرم سے لے کر قیامت تک اگر تیرا بیٹا خلیفہ کہلوایا تو تو جیتا, اور اگر میرے امام کہلوایا جدھر بھی چاہے لگائے نعرہ علی کا, ارے یہ کسی کے باپ کا پاکستان تھوڑی ہے. جنت کا وارث وعدے ہے خیبر, مولود کعبہ, قرآن کا حافظ, مسجد کے اندر ابو طالب کا بیٹا, سالار لشکر, نبیوں نے پکارا آقائے ابو ذر, میرے قبر کے اندر پنج نعرہ پنج تنی سوال لکھ نعرہ حضور اوپر اٹھئے. اب اتنا جو آپ نے پیارا نظر حق کا ولی کہتے ہیں, صاحب فکر نظر حق کا ولی کہتے ہیں, کاشف کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں, جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں. بیٹھنا نہیں ہے آپ نے. مزاج گل شاخ گل پہ دیکھو, مزاج گل شاخ گل پہ دیکھو, مقام سما سے پوچھو علی کا تشریف رکھیے جی. میں معذرت صاحب علی کا گناہ سے پوچھو, حد ممکن نہ پھر پوچھیں گے, کچھ تو کہہ کے ٹال دوں گا. سوال مشکل ہے یہ فرشتوں, جواب مشکل کشا سے پوچھو. مولانا شمس تبریز نے فرمایا تھا دن ڈھلا شام ہوئی, اب مجھے گھر جانے دو, مر کے ملتے ہیں علی تو مجھے مر جانا. حیدر حیدر دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرے حیدری. ہو گیا مولا سلامت رکھے. میرے امام بیٹا ہو گیا, آپ مجھے پلیز پڑھنے دیجئے. میرے مولا حسین علیہ السلام نے فرمایا اگر تیرا لشکر بڑھا تو تو جیتا. پریشان تو نہیں ہو گیا؟ یہ والی سائیڈ پریشان تو نہیں ہوئی نا؟ اگر تیرا, وہ پیچھے والے اپنے ہاتھ اٹھا کر بتاتے رہیں کہ وہ بھی ساتھ ہے. مولا فرماتے ہیں تیرا لشکر بڑھا تو تو جیتا, میرے عزادار بڑھے تو میں جیتا. یہ ہاتھ سلامت رہے. یہ یہاں والے جتنے جوان ابھی اٹھ کے بول رہے تھے. امام فرماتے ہیں اگر تیرا بیٹا خلیفہ کہلوایا تو تو جیتا, اور اگر میرے بیٹے امام کہلوائے تو میں جیتا. ساجد بھائی, علی بادشاہ جی, تمام وہ لوگ جن سے میں آئے ہوں, میں نے یہاں کی ملاقات کی ہے, یہ اس سے بڑی بات کوئی نہیں ہے. آپ کے کوئٹہ میں کوئی ایسا ہاتھ جو علی عباس عسکری کو اتنی قیمت دے جتنی علی عباس عسکری ڈیزرو کر رہا ہے؟ پہلے کہہ رہا ہوں, کمزور دل لوگوں سے معذرت, جو ڈر گیا وہ رہنے دے, جس کے سینے میں دل نہیں امام حسین کا عشق دھڑک رہا ہے, میں اسے دعوت دے رہا ہوں
اتنا بڑا میرا قد چھوٹا ہے, جملہ بڑا ہے, جملہ بہت بڑا ہے میرے بھائیوں. اگر لوگوں نے کسی کو پیاسا رکھا تو تو جیتا, سبیلیں لگی تو میں جیتا. یزید تیرا لشکر بڑھا تو تو جیتا, آزادار بڑھے تو میں جیتا, تیرا بیٹا خلیفہ کہلوایا تو تو جیتا. میرے امام کہنا, حسین فرماتے ہیں یزید میں ایسے تیری نقابیں اتاروں گا تجھے چہرہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. ختم حسین کا بیان. یزید میرے قتل تک بات ہی نہیں, میرے بھائیوں آمادہ رہنا. حسین فرماتے ہیں میرے قتل تک تو بات ہی نہیں آئے گی, 10 محرم کی صبح ہوگی اور جنگ کی شکست و فتح کا فیصلہ ہو جائے گا. یزید وہ ایسے کہ اگر 10 محرم کی صبح اگر کوئی میرا تیرے لشکر میں گیا تو تو جیت گیا, اور اگر تیرا ہور خود چل گیا. تیرے لشکر سے ہر میری جانب آیا تو میں جیت. حسین فرماتے ہیں مقابلے والی بات ہی کوئی نہیں. لا یبایو مثلی مثلا, مجھ جیسے قیامت تک تجھ جیسوں کی بیعت نہیں کرے. فیصلہ دے دیا امام حسین نے. حسین فرماتے ہیں یزید دنیا دیکھے گی تو صحیح, تمہاری جانب سے 9 لاکھ آئیں گے, ہماری جانب سے 72 آئیں گے. لطف یزید تب آئے گا جب لشکر سے لشکر بھیڑیں گے. وہاں سے 9 لاکھ آئیں گے, یہاں سے 72 آئیں گے. یزید دنیا دیکھے گی تو صحیح, میرا غازی آئے گا تو 10,000 بھاگیں گے. یہ بچے جی بیٹھ کے سنیں, یہ بچے بیٹھ کے سنیں. میرا غازی آئے گا تو 10,000 بھاگیں گے, میرا قاسم آئے گا تو 15,000 بھاگیں گے. مجھے سن لیجئے پلیز. زیادہ لگا رہے ہیں کہ میں بات کر نہیں پا رہا, تو میں اب وہ شاعری شروع کرتا ہوں تاکہ میں جب شعر مکمل کروں تو آپ لوگوں کو نعروں کا ٹائم مل جائے. ایسے میری بات بھی نہیں ہو پائے گی اور آپ کے نعرے بھی نہیں ہو پائیں گے. حسین فرماتے ہیں میرے غازی کے آنے پہ 10 حق. کون حسین؟ کیا حسین؟ کون شبیر وہی دوش رسالت کا سوار, کون شبیر جوانان جنا کا سردار, کون شبیر فدا جس کی ادا پر سنسار, کس کی اوقات کرے اس کے فضائل کا شمار. یہ سارا مجمع مجھے نہیں دیکھے گا, اس ہاتھ کو دیکھے گا. آپ کے ہاتھ جانے اور یہ ہاتھ جانے. اور اب تیاری کریں جنہوں نے نعرہ لگانا ہے. میں نے بات ختم کر دی, میں شاعری صرف آپ کے نعروں کے عشق میں شروع کر رہا ہوں کیونکہ آپ کے نعرے رک نہیں رہے اور بات تو ویسے ہو نہیں سکے گی. میں شاعری جو میں نے بات میں کہنا تھا وہ شاعری میں کہہ رہا ہوں. کس کی اوقات, یزید تو دور کی بات ہے, کس کی اوقات کرے اس کے فضائل. اس علم کو دیکھیے گا, کرے کس کی, یا حسین کون, کس کی اوقات کرے اس کے فضائل کا شمار. وہ اس لیے کہ ہمت و صبر کا عکاس کہا جاتا ہے, اس کے ایک بھائی کو عباس کہا جاتا ہے. مل کے نعرہ حیدری. ہمت و صبر کا عکاس کہا جاتا ہے. اس کے ایک بھائی کو عباس کہا. کون عباس؟ کون عباس علیہ السلام؟ ہمت و صبر کا عکاس کہا جاتا ہے. اس کے ایک بھائی کو یہاں سے کچھ مسئلہ ہو گیا.
नाम का नारा लगा के देख, तू हैदर के नाम का चेहरे बताएंगे कि जिब्राइल का आका आते हैं खैबर, कुरान का हाफिज मस्जिद के अंदर अबू तालिब का बेटा सालार लश्कर पंच नारायण पंचतनी सवा लख नारा हैदरी। जिन्होंने करबला के मैदान में अपना नेजा रेत पे रखा और नेजा रेत पे रख के एक लकीर खींची, जनाबे गाजी के आशिकों, मैं चौथा मिसरा पढ़ूं तो मुझे बताना जरूर कि कहां कहां कैसा कैसा असर हुआ है। लेकिन पहले खुदारा मुझे सुन लेना, किसी की आवाज और उठी तो मेरी दब जाएगी, मुझे सुनना। अब्बास अलैहिस्सलाम ने एक लकीर खींची, लकीर खींच के फरमाते हैं शामियों वहां तुम यहां हम। लकीर खिंच गई है, सुनिए, फैसला खुद करना। वहां लिबादे अलग है, यहां लिबादे अलग, तेरे इरादे अलग है, मेरे इरादे अलग। लकीर खींच के बतला दिया ये गाजी ने, इमाम ज़ादे अलग है, हराम। बतला दिया ये गाजी ने, इमाम ज़ादे अलग हैं, हराम ज़ादे अलग। दो मिसरे लिखे हैं उस्ताद कमर जलालवी ने जनाब गाजी की अजमत पे। माशाअल्लाह। मैं अलमैन के दरमियान खड़ा हूं, मेरे मौला जानते हैं मैंने जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम पे इससे बड़े मिसरे नहीं देखे। मेरा मिंबर के दामन में हाथ है, जो बात उस्ताद कमर जलालवी ने कर दी है वो इंतहा हो गई है। उस्ताद कमर जलालवी फरमाते अब्बास, हाय हाय हाय, अब्बास 10 लाख की आंख में आंख डाल के फरमाते शामियों, मुझे सुनिएगा, शामियों कोशिश करना मुझे जलाल ना आए, और ये बात याद रखना। यार ये देखिएगा, मैं बड़े दिल से पढ़ रहा हूं। माशाअल्लाह। अब्बास फरमाते हैं शामियों, अरे पानी के ताने देते हो तुम बात बात में, क्या चाहते हो आग लगा दूं फुरात में। पानी के ये जितने
जितने मेरे खड़े हुए भाई हैं, पानी के ताने देते हो, ऐसे ही सुनिएगा, पानी के ताने देते हो तुम बात बात में, क्या चाहते हो आग लगा दूं फुरात में? अच्छा लीजिए मैं 2 मिसरे आप लोगों के हवाले करता हूं। पहले 2 मिसरे मुझसे सुनिएगा, 2 मिसरे करता ही आप लोगों के मैं 2 मिसरे आप लोगों के हवाले कर रहा हूँ। ये जितनी देर से फ्रंट पे बैठ के बिल्कुल फ्री में मजलिस सुनने वाले जवान हैं, जो पिछले 3 साल से बिल्कुल ही चुप बैठे हैं। मैं ज़ाती तौर पे वैसे आप लोगों को बात बताऊं, आप लोग चुप बैठे हुए भी, मैंने बड़ी एफर्ट की है, खुदा की कसम है, रोज़ कोयटा नहीं आना होता, बंदा कम से कम पढ़े तो अपना तो 100% दे, और जनाब गाजी बंदा जब भी पढ़ रहा हो तो बंदा कम से कम अपने सीने की तवानाई सर्फ तो करे। लेकिन आप लोग ये जो बिल्कुल टीवी देखने की तरह मजलिस सुन रहे हैं ना, मैं आप लोगों को बताता चलूँ, मैंने बड़ी दुनिया में ये चीज़ें देखी हैं, जो आवाज़ें ज़िक्र हुसैन में वाह वाह करने से बच जाए ना, वो घर लड़ने के अलावा किसी काम नहीं है। घर जाके लड़ने से बेहतर है मेरे भाई थोड़ा सा एक्टिव हो कि मैं जनाब गाजी पढ़ रहा यार, इतना बड़ा कलेजा चाहिए गाजी पढ़ने के लिए। और मेरे भाइयों, हर बंदे के बस की बात ही नहीं है, खुदा का शुक्र अदा करो कि तुम्हारे मुर्शिद को अब्बास कहते हैं यार। मेरे ये जवान खुदा की कसम इतना अच्छा सुन रहे हैं, मैं फिर कह रहा हूँ, मैं अब ऐसा बोलिएगा कि कम से कम चुप रहने वालों को पता चले कि गाजी सुना कैसे। 10 लाख की आंख में आंख हाथ बुलंद होने चाहिए मेरे भाइयों। 10 लाख की आंख में आंख डाली गाजी ने, 10 लाख की आंख में आंख डाल के फरमाते शामियों मुझसे लड़ते हो, मेरा मुकाबला। अरे ये बात याद रखना, मैं अकेला हूं, निहत्ता हूं, बहुत फर्द हो तुम, मेरे आने पे रुके रहना अगर मर्द हो तुम। पीछे वाले मिलके बोलो हैदर हैदर। मैं अकेला हूं, निहत्ता हूं, बहुत फर्द हो तुम, मेरे आने पे रुके रहना। मैं अकेला हूं, निहत्ता हूं, बहुत फर्द हो तुम, मेरे आने पे रुके रहना। आप लोग जो बैठे हैं जरा खड़े हो जाएं, और आप जो खड़े हुए हैं वो आगे आ जाएं, जितने बैठे हैं वो खड़े हो जाएं, आगे आ जाएंगे, खड़े हो जाएं ताकि मजलिस हो जाए। मैं अकेला हूं, निहत्ता हूं, बहुत फर्द हो तुम, मिलके नारा हैदरी, दोनों हाथ उठा के मिलके हैदर हैदर। अच्छा होगा जिनके हाथों की मिल्कियत मौला अली के पास है, दोनों बुलंद करके नारा हैदरी। ये बैरियल से पीछे रहना मेरे भाइयों, बैरियल से आगे नहीं आना, बैरियल से पीछे रहिएगा। और मुझे सुनिए, मैं अकेला हूं, निहत्ता हूं, बहुत फर्द हो तुम, धक्के नहीं देने, बैरियल से बस पीछे रहना। मैं अकेला हूं, निहत्ता हूं, बहुत फर्द हो तुम। अब्बास फरमाते हैं मेरे आने पे रुके रहना, मेरे आने पे रुके। भाईजान मुझे बस पढ़ने दीजिए। मेरे आने पे, अब्बास फरमाते हैं मेरे आने पे रुके रहना, मेरे आने पे रुके रहना। फरहान भाई को भी तो उन्होंने ऐसे ही सुनना, मेरे आने पे रुके रहना। अगर मर्द, अब्बास फरमाते हैं मेरे आने पे रुके रहना, अगर मर्द हो तुम, फरमाते हैं मेरा नाम है अब्बास, मेरी तलवार से डरते हैं मुनाफिक सारे, मेरी तलवार से डरते हैं, यहाँ से ये वाले हाथ। अब्बास फरमाते हैं मेरी तलवार से डरते हैं मुनाफिक सारे, मेरी तलवार से डरते हैं मुनाफिक सारे। ये जो स्काउट से पीछे नजर आगे आ जाए। अब्बास फरमाते हैं मेरी तलवार से डरते हैं मुनाफिक सारे। अब्बास फरमाते हैं मुझे पहचानो, मेरी तलवार से डरते हैं मुनाफिक सारे। मैंने सिफीन में मरहब से मुखालिफ मारे, नाम के मेरे लगाता है जमाना नारे। मेरी हैबत से नजर आते हैं दिन में तारे, मेरी हैबत से नजर आते हैं दिन में तारे।
मेरी हैबत से नजर आते हैं दिन में, मेरी हैबत से नजर आते हैं दिन में तारे। तो शामियों ये बात याद रखना, अरे नेज़ा खंजरो तलवार मेरे पास नहीं, फिर भी दरियाना उठा लाऊं तो मिलके बोलो हैदर हैदर। दोनों हाथ उठा के नारे हैदरी। मेरी तलवार से डरते हैं मुनाफिक सारे। बहुत अच्छा, मैंने अब वो मेरे बस से बाहर है। मेरी तलवार से डरते, पर ये मेहरबानी करें कि बैरियल से जरा सा हट जाएं। मेरे मौला आप लोगों को इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। मैं मिंबर बिल्कुल छोड़ने वाला हूँ, अगर आप लोग जरा सा बैरियल से हट जाएंगे जनाब सैयद आपको अजर अता फरमाए। मेरी तलवार से डरते हैं मुनाफिक सारे, मैंने सिफीन में मरहब से मुखालिफ मारे, नाम के मेरे लगाता है जमाना नारे, मेरी हैबत से नजर आते हैं दिन में तारे। नेज़ा खंजर तलवार मेरे पास, ये बहुत अच्छा, नेज़ा खंजर तलवार मेरे पास नहीं, फिर भी दरिया ना उठा लाऊं तो, उनसे बोलिए फिर भी दरिया ना उठा लाऊं तो, अरे उनसे बोलिए फिर भी दरिया ना उठा लाऊं तो। अब्बास नहीं, अब्बास फरमाते मुझे पहचानो मेरा नाम है गाजी। फरमाया मुझे अब्बास कहते हैं, हिम्मत है किसी में तो कोई आंख उठाए, हिम्मत है किसी में, हिम्मत है किसी में। एक लम्हे के लिए रुकिए, मुझे देखिए, मुझे देखिए, इधर इधर मुझे देखिए। फरमाते हैं हिम्मत है किसी में तो कोई आंख उठाए। अरे मेरे जवान भाइयों, दूसरा मिसरा पढ़ रहा हूं। गाजी फरमाते हैं हिम्मत है किसी में तो कोई आंख उठाए, है शौक लड़ाई का जिसे सामने आए। ये हाथ सलामत रहे, ये जज्बा सलामत रहे, यही जज्बा चाहिए गाजी सुनते हुए, और यही जज्बा चाहिए गाजी पढ़ते हुए। क्या बात है, क्या बात है। दोनों हाथ उठा के नारे हैदरी। मेरी तलवार, अब्बास फरमाते मुझे पहचानो, हिम्मत है किसी में तो कोई आंख उठाए, है शौक लड़ाई का जिसे सामने आए। अब्बास फरमाते मुझे पहचानो, लड़ना तो बहुत दूर है बस नैन मिलाए, लड़ना तो बहुत दूर है, लड़ना तो बहुत दूर है बस नैन मिलाए। गाजी हाय हाय, अब्बास फरमाते हैं 9 लाख हिम्मत है किसी में तो मुझे हिल के दिखा। हिम्मत है, अभी रुकिए, हिम्मत है किसी में, हिम्मत है किसी में। अरे गाजी 9 लाख से फरमा रहे हैं हिम्मत है किसी में। बिल्कुल माहौल बेहतर हो गया, बिल्कुल अच्छा हो गया सब कुछ। हिम्मत है किसी में। तुम अब हर शख्स मुझे सुन रहे हैं, खुदा की कसम माहौल बहुत अच्छा हो गया, ना किसी किस्म का कोई धक्का है ना कोई परेशानी। हिम्मत है किसी में, मैं मसाइब नहीं पढ़ूंगा, मैं फजाइल पे छोड़ दूंगा। हिम्मत है किसी में तो मुझे हिल के दिखाए। अरे शामियों हमसे लड़ते हो, अरे कुतियों, अरे शामियों, अरे सहराई नस्ल के लोगों, अरे बेऔलाद वालिदैन के बच्चे, अरे भटके हुए सजरे वाले, अरे सजरे तैयबा से लड़ने वाले, अरे हमारा मुकाबला करने वाले, अब तुम हमसे लड़ोगे, तुम अपने आमाल के बलबूते पे हमारे मुकाबले में आओगे। शामियों अपनी औकात भूल गए, अरे मेरे मौला हुसैन को छोड़कर नमाजों के ढिंढोरे पीटने वाले, अरे मेरे मुर्शिद हुसैन का, हाँ ये हाथ सलामत रहे, ये चेहरा इंशाअल्लाह मैं लाहौर तक याद रखूंगा, ये मुस्कुराहट में, मुझे सुनना, फिर मिलके नारा लगाते हैं। अब बात सुनाते हैं मेरे मुर्शिद हुसैन को, मुझे सुनो मेरे भाइयों, मेरे मुर्शिद हुसैन को छोड़कर अरे नमाजों के ढिंढोरे पीटने वाले। अरे अब्बास फरमाते हैं अपना बैकग्राउंड भूल गए कि तुम हो क्या। फरमाते औकात भूल गए। अरे हमारी जद्दा जनाबे खदीजा के दस्तरखान से बची हुई हड्डियां चूस के कलमा पढ़ने, ये मेरे भाइयों को कंट्रोल करना पड़ेगा। फरमाते हैं अरे हमारी जद्दा के दस्तरखान से बची हुई हड्डियां चूस के कलमा पढ़ने वाले।
میرے بھائی کہاں آ جاؤ گے آگے؟ اور کہاں ممبر پہ آنا ہے تو میں ویسے بلا لیتا ہوں، بیرگل گرا دو کہ کیا فائدہ ہوگا؟ ذرا حوصلے سے کھڑے ہو کے مجھے سن لو، زندگی میں پہلی بار آؤں ہوں تو سکون سے سن لو میرے بھائی، سارے امتحان مجھ پہ ہی ڈالنے ہیں پہلی مجلس میں۔ اب بات فرماتے ہیں مجھے پہچانو ہمت ہے کسی میں تو مجھے ہل کے، ارے مجھ سے لڑتے ہو؟ میری جدہ کے دسترخوان سے بچی ہوئی ہڈیاں چوس کے کلمہ پڑھنے والے، ہماری جدہ کے دسترخوان سے شوربے کی خوشبو سونگھ کے اسلام قبول کرنے والے، ہماری جدہ کے دسترخوان سے جھوٹے برتن بیچ بیچ کے پیسے کمانے والے۔ اچھا جی پڑھ دیتا ہوں لیکن جملہ ایسا کہہ رہا ہوں میرے جانے کے بعد بھی کوئٹہ کے شیعہ سنی جوان یاد کریں گے کہ ایک فقیر آیا تھا اور ایک جملہ فرماتے ہیں ذرا بھی شرم نہیں آتی حسین سے یزید کے لیے بیعت مانگتے ہوئے تم نے نہیں سوچا حسین کہاں اور یزید کہاں، اور تمہیں نہیں سنیے گا تمہیں نہیں پتا ارے کہاں بچپن میں فرشتوں کو شفائیں دینے والا اور کہاں بندروں کے تماشے دیکھنا۔ کہاں بچپن میں فرشتوں کی شفائیں دینے والا اور کہاں بندروں کے تماشے، کہاں بندروں کے تماشے دیکھنے، کہاں میرے بھائی کہاں بچپن میں فرشتوں کو شفائیں دینے والا اور کہاں بندروں کے تماشے دیکھنے والا۔ نہیں ہونی عزاداری ایسے قبول حسین عباس فرماتے ہیں کہاں بچپن میں فرشتوں کو شفائیں دینے والا، کہاں بندروں کے تماشے دیکھنے والا۔ میرا نام ہے غازی، ہمت ہے کسی میں تو مجھے ہل کے دکھائے، ہمت ہے کسی میں، ہمت ہے اپنا مجمع سنبھالیے، ہو سکتا ہے میں ممبر چھوڑ دوں اس جملے پہ۔ فرماتے ہیں ہمت ہے کسی میں، بس اتنا ہی مجھ میں دم تھا، اب آگے سے بڑھوں تو اپنی محبت پہ بڑھوں گا ورنہ ہمت ختم ہو گئی۔ ہمت ہے کسی میں تو مجھے ہل کے دکھائے، ارے شامیوں جملہ سنیے گا، شامیوں ارے مٹی تمہیں کھا جائے اگر کر دوں اشارہ، مالک ہے جو مٹی کا وہ بابا ہے ہمارا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری، تمہیں کھا جائے اگر کر دوں اشارہ۔ علی کون، علی کیا، علی کس بادشاہ کا نام ہے؟ 1 سے 1.5 منٹ علی کا مقدر سنیے۔ غم حسین سلامت تو زندگی باقی، جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر ہے۔ علی کسے کہتے ہیں، علی کس بادشاہ کا نام ہے؟ یہ مولا علی علیہ السلام کا مقدر سنیے، اور میں آپ کی زحمتیں تمام کر رہا ہوں۔ باب مدینہ العلم ہو علی کا مقدر، عارف مواضع حرب السلم ہو علی کا مقدر، حمود الاسلام ہو علی کا مقدر، مرکز دائرہ مناقب اعظام ہو علی کا مقدر، وارث مناء مکہ ہو علی کا مقدر، مالک زمزم صفا ہو علی کا مقدر، مصباح الدجا ہو علی کا مقدر، منار الہدا ہو علی کا مقدر، مصباح الدجا ہو علی کا مقدر، منار الہدا ہو علی کا مقدر، باب مدینہ العلم ہو علی کا مقدر، عارف مواضع حرب السلم ہو علی کا مقدر، حمود الاسلام ہو علی کا مقدر، مرکز دائرہ مناقب اعظام ہو علی کا مقدر، وارث مناء مکہ ہو علی کا مقدر، مالک زمزم صفا ہو علی کا مقدر، مصباح الدجا ہو علی کا مقدر، منار الہدا ہو علی کا مقدر، شمع رسالت کا پروانہ ہو علی کا مقدر، کریم جنت ہو علی کا مقدر، ہادی برحق ہو علی کا مقدر، نقطہ بائے بسم اللہ ہو علی کا مقدر، مسیل ہارون ہو علی کا مقدر، صراط مستقیم ہو علی کا مقدر، باب حدہ ہو علی کا مقدر، فرزند اسماعیل ہو علی کا مقدر، قبر میں آتا ہو علی کا مقدر، پردے سے بولتا ہو علی کا مقدر، ہجرت کی رات بستر پہ سویا ہو علی کا مقدر، جو ابھی تک چپ ہے اسے بتاتا چلوں کوہ طور پہ نور بنے علی کا مقدر، اسے کوئٹہ کہتے ہیں کوہ طور پہ نور بنے علی کا
मुकद्दर, अबू कुबैस पे मसीहा बने अली का मुकद्दर, कोहे ज़ैतून पे मौजज़ा बने अली का मुकद्दर, अर्श मुनीर पे औला बने अली का मुकद्दर, मिंबर गदीर पे मौला बने अली का मुकद्दर, काबे में आया हो अली का मुकद्दर, दीवार का कली से फूल बनना अली का मुकद्दर, फूल से दोबारा कली बन जाना अली का मुकद्दर, शम्मा रिसालत का परवाना इमामत को खुद लेने आया अली का मुकद्दर, अरे शम्मा रिसालत का परवाना इमामत को खुद लेने आया अली का मुकद्दर, 3 दिन की इमामत को रिसालत का खुद चल के लेने आना अली का मुकद्दर, अली की पहली सवारी रसूल के हाथों पे हो अली का मुकद्दर, अली की पहली नजर चेहरे रसूल पे हो अली का मुकद्दर। कोयटा वालों याद करोगे, कोई आया था और कोई बात देकर गया था, अली की पहली सवारी रसूल के हाथों पे हो अली का मुकद्दर, अली की पहली नजर चेहरे रसूल पे हो अली का मुकद्दर, अली की पहली ग़िज़ा नवाब रसूल हो अली का मुकद्दर, अली का पहला सबक रसूल सुने अली का मुकद्दर। इससे ऊपर चले, इससे 3 दिन का अली गले अजदर को चीर दे अली का मुकद्दर, 4 दिन का अली अबू जहल का मुंह फेर दे अली का मुकद्दर, वो हिजरत बिस्तर सजाए अली का मुकद्दर, बेसाया नबी का साया बन के साथ साथ चले अली का मुकद्दर, हुनैन का बादशाह हो अली का मुकद्दर, सकलैन का शहनशाह हो अली का मुकद्दर, खंदक में कुल ईमान हो अली का मुकद्दर, खैबर में मर्द मैदान हो अली का मुकद्दर, काबे का गौहर हो अली का मुकद्दर, सैयदा का शोहर हो अली का। जुमला कह रहा हूँ, जुमला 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 कह रहा हूँ मेरे भाइयों, अल्लाह करे कि हर हाथ इस जुमले के बाद बुलंद हो जाए। वो काबे का गौहर हो अली का मुकद्दर, सैयदा का शौहर हो अली का मुकद्दर, जिब्रील का उस्ताद हो अली का मुकद्दर, खुदा का खानाजाद हो अली का मुकद्दर, अल्लाह निकाह पढ़ाए अली का मुकद्दर, आसमान शादी हाल बन जाए अली का, अल्लाह निकाह पढ़ाए अली का मुकद्दर, आसमान। रुकना रुकना पीछे वाले भाइयों, अभी नारा लगाता हूँ, अभी नारा लगाता हूँ शेर पढ़ के, अल्लाह निकाह पढ़ाए अली का मुकद्दर, आसमान शादी हॉल बन जाए अली का मुकद्दर, काबे का गौहर हो अली का मुकद्दर, सैयदा का शौहर हो अली का मुकद्दर, गाजी का बाबा हो अली का मुकद्दर, काबे का काबा हो अली का मुकद्दर, कब्र में आता हो अली का मुकद्दर, पर्दे से बोलता हो अली का मुकद्दर, हिजरत की रात बिस्तर पे सोया हो अली का मुकद्दर, आयत कुरान की उतार ले अली का मुकद्दर, सितारा दरवाजे पे कमी बना ले अली का मुकद्दर, सितारा दरवाजे पे कमी बना ले। अरे तू इंसान होकर चुप है, वो जिन्नों को कलमा पढ़ाए अली का, अली का। रुकना रुकना, अली का मुकद्दर, आयत कुरान की उतरे अली का मुकद्दर, सितारा दरवाजे पर कमी बने अली का मुकद्दर, जमीन पे बैठ के आसमानों पे हुकूमत करे अली का मुकद्दर। बंदा कसम भी घर से खा के आए कि उसे नहीं बोलना, लेकिन अब उसे बोलना पड़ेगा, क्योंकि हलाली हरामी की पहचान है अली का। आखिरी 2 मिसरे, या अली मदद, हलाली हरामी की पहचान हो अली का मुकद्दर। इतने का मेरे भाइयों फैला देना जहां तक तुम्हारा बस चले, इंस्टाग्राम से फेसबुक, फेसबुक से स्नैपचैट, और खुदा की कसम व्हाट्सएप की स्टोरीज तक, कि एक भाई आया था, वो कह गया था दुनिया वालों, अरे जलते हो क्यों अली के कमालात देखकर, इज्जत खुदा भी देता है आपको, मिलके बोलो हैदर हैदर इज्जत खुदा भी देता है, जलते हो क्यों अली के कमालात देखकर। और वाले 2 से 3 शेर सुनो। मैं जज्बात से इज्जत खुदा भी देता है, औकात की यहाँ से जरा ज्यादा बदनज़मी हो रही है, थोड़ा सा मेहरबानी कर दें,
مہربانی کرتے کبھی کبھی آنا ہوتا ہے. جلتے ہو کیوں؟ تھوڑا سا قدم پیچھے ہو جائیں. پیچھے کون سی بارش ہو رہی ہے جو آپ نہیں جا پائے؟ جلتے ہو کیوں علی کے کمال؟ عزت خدا بھی دیتا ہے. اور والے کلام کے 2 سے 3 شعر. یا علی مدد ڈھیر سارے ماتمی بھائیوں کے حکم ہے. اور یا علی مدد کیا ہوگا؟ ارے کیا ہوگا عداوت کا ثبوت اس سے بڑا اور قرآن میں لکھا اور ہے دنیا نے پڑھا. یا تو پہلے کہنا نہیں تھا پڑھنے کے لیے. اب اگر پڑھوا رہے ہیں تو مہربانی کریں کہ ہاتھ اٹھاتے ہوئے کیا ہوگا عداوت کا ثبوت اس سے بڑا اور قرآن میں لکھا اور ہے دنیا نے پڑھا. قرآن میں لکھا اور ہے دنیا نے پڑھا. ایک قدم پیچھے ہٹیے. قرآن میں لکھا اور ہے دنیا نے پڑھا. دنیا نے پڑھا. اس علم کو دیکھنا. قرآن میں لکھا اور ہے دنیا نے پڑھا. اور کوئٹہ والوں چاہے کسی کو برا لگے یا اچھا, عقیدہ اپنا وہ ہے جو ممبر سے بیان کر رہا ہوں. اور زمانہ سن لے, ہارون کو عباس سے بالکل نہ ملانا. موسیٰ کی دعا اور ہے زہرا کی دعا. ہارون کو عباس سے ہرگز نہ ملانا. موسیٰ کی دعا اور ہے زہرا کی دعا. موسیٰ کی دعا اور ہے زہرا کی دعا. اپنے ہاتھ وہ لوگ کھڑے کریں جو امام حسین کے ماتمی ہیں. ماتمی ہاتھ اٹھائے تاکہ میں دیکھ لوں کہ شعر کے بعد کس کس کا ہاتھ ہو. یہ کیمرے کی منظر بنا لیں. یہ منظر کبھی کبھی بنتے ہیں. یہ کم از کم دنیا دیکھے گی صحیح کہ عاشقین حسین نے کیا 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 جنت بنا دی تھی. یہ ہاتھ انہوں نے اٹھائے ہیں جنہیں فخر ہے کہ وہ امام حسین کے ماتمی ہیں. اب میں صرف ان کے شعر پڑھ رہا ہوں. فخری ہاتھ نیچے کر لیں. اب شعر کے بعد اٹھائیے گا. فخری میرٹھی نے کہا تھا ہر بار لہو ماتم سرور میں بہا اور پر کم نہ ہوا جسم میں بڑھتا ہی گیا. اور پر کم نہ ہوا جسم میں بڑھتا ہی گیا. ہاں بھی پڑھ دوں شعر میرے بھائی ہو. پڑھ دوں شعر ماتمی ہو. یہ سامنے والے. پر کم نہ ہوا جسم میں بڑھتا ہی گیا. اور وہ کہتا ہے سر تابہ قدم. ارے سر تابہ قدم خون میں جاتا ہوں نہا کر. ماں پھر بھی یہ کہتی ہے میرے لال ذرا. سر تابہ قدم خون میں جاتا ہوں نہا کر. ماں پھر بھی یہ کہتی ہے میرے لال میرے لال. سر تابہ قدم خون میں جاتا ہوں نہا کر. ماں پھر بھی آخری 2 لائنیں یا علی مدد. مصاحب کا ماحول نہیں ہے. سر تابہ قدم خون میں جاتا ہوں نہا کر. ماں پھر بھی یہ کہتی ہے میرے لال ذرا آن. تو جو ڈر گیا اسے چھٹی ہے. جو زنجیر زن ہے, ارے جو زنجیر خود پہ چلا لیتا ہے نا وہ دنیا میں کسی سے نہیں ڈرتا. جو خود پہ ماتم کر سکتا ہے اسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں مٹا سکتی. میں کہہ رہا ہوں جو ڈر گیا وہ گھر چلا جائے. ورنہ جو زنجیر زن ہے سر اٹھائے. ماں پھر بھی یہ کہتی ہے میرے لال ذرا آن. تو یاد رکھے زمانہ ہم ماتم زنجیر یوں ہی کرتے رہیں گے. تو فتوے لگا اور لگا اور لگا. پھر کہ بولا حیدر حیدر ایک جملہ بس بیٹا بس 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 ایک جملہ مجھے مشاہد کا بولنا ہے. ہم ماتم زنجیر یوں ہی کرتے رہیں گے. یا پھر بھی یہ کہتی ہے میرے لال ذرا. میرے بھائی مجھے مشاہد پڑھنا ہے. بھائی بیٹھ جاؤ بھائی بیٹھ جاؤ بھائی بیٹھ جاؤ بیٹھو بھائی بیٹھو.
मोमिनीन से मुल्तमस है कि वो अपनी अपनी जगह पर तशरीफ रखें। मोमिनीन अपनी अपनी जगह पर तशरीफ रखें। तमाम मोमिनीन अपनी अपनी जगह पर तशरीफ रखें। वो बीबियां राजी हो जाएं। मोमिनीन तशरीफ रखें। जो शाम को छोड़ के जो बीबियां जन्नतुल बकी छोड़ के आती हैं, जो बीबियां शाम से आई हुई हैं, जो बीबियां मोमिनीन मसाइब का तकद्दुस बरकरार रखें और खामोश हो जाएं बराए मेहरबानी। अपनी अपनी जगहों पर तशरीफ रखें। दुनिया अगर इस फजीलत को समझ लेती तो इमाम हुसैन को कफन मिल जाता। दुनिया अगर इस फजीलत को समझ लेती तो बीबी ज़ैनब को चादर मिल जाती। दुनिया अगर इस फजीलत को समझ लेती तो जनाब अली असगर को एक घूंट पानी मिल जाता। बस बैठ गए, सब बैठ गए। बस ये भाई को नीचे बिठाइएगा, मैं मसाज करूँगा। आप लोगों को इमाम हुसैन की गुर्बत का वास्ता है, मुझसे एक जुमला मसाइब का सुन लीजिए। अब इसके ऊपर मैं डिस्कशन नहीं। दुनिया अगर ये फजीलत समझ लेती तो इमाम हुसैन को कफन मिल जाता। बीबी ज़ैनब को चादर मिल जाती। करोड़ गुना ज्यादा फजाइल पढ़ लिया जाए वो बीबी राजी नहीं होती जो दूर से आती है और देर से जाती है। करोड़ गुना ज्यादा फजाइल पढ़ लिया जाए लेकिन वो बीबी राजी नहीं होती जो शाम में गरीबों वाले कब्रिस्तान से आती है। चुप करो, खामोश। करोड़ गुना ज्यादा फजाइल पढ़ लिया जाए। आप लोगों को कोई अगर मसला है तो फिर जा सकते हैं, वरना बैठ सकते हैं। फिर आप लोग इधर हो जाए ताकि बैठ जाओ भाई लोग। मैं बानियान के सामने इल्तिमास करूंगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम इतना बड़ा नाम है कि वो चीज़ों का मोहताज नहीं है, लेकिन खुदारा करबला वालों का नाम किसी किस्म का मोहताज नहीं है। अब ये जो बंदा बात करे उसको दूसरे पकड़ के बाहर निकाल दे। अब जो शख्स बीच में से बात करे 7 बजे अगर उनकी मजलिस खराब हो रही है तो वो उसे हाथ से पकड़ के बाहर निकाल दें ताकि फर्श अज़ा का तकद्दुस पामाल हो। जो 2-4 देखें कोई एक बात कर रहे हैं उसको आप लोग प्लीज़ बाहर कर दीजिए। मैंने कभी हम आते हैं और हमें यहाँ से बहुत अच्छी यादें लेते जाएँ ताकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के आशिकीन की यहाँ की जो एक मुरव्वजा आज़ादारी है हम वापस जाकर कम अज़ कम दुनिया को बताएं कि कोयटा वाले कैसे सुनते हैं। बाब मदीनतुल इल्म का इदारा है और अली शरीफ का इमाम है, तमीज़ का इमाम है। अली शरीफों के मौला। अच्छा नहीं लगता कि बाब मदीनतुल इल्म से तहज़ीब याफ्ता कौम और तरबियत याफ्ता कौम। कम अज़ कम अगर आप लोग महसूस न कीजिएगा, दूसरे मकातब इस्लामी के जो लोग आप लोगों को देख रहे हैं उनकी खातिर ही थोड़ा सा सेक्रीफाइस कर लें और अगर माहौल आप लोग बेहतर रख सकें तो। बाकी ये तमाम मामलात हैं, मौला को मंजूरी ऐसे था। अली वालों का अब रश इतना ज़्यादा है और करबला वालों का जिक्र इतना वसी है कि ये रोशनियाँ बुझें, ये बिजलियाँ आएँ जाएँ, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आप लोग अपना जो एक माहौल है उसको खुदा रहा
آخر کو یہاں امام حسین آئے ہوتے ہیں. فضائل تو پھر اپنے حساب سے علی والے اپنے اپنے رنگ سے سنتے ہیں, اپنے اپنے جذبے سے, لیکن جب مصائب کی بات آتی ہے تو پھر وہاں پہ جیسے بھی ہوں وہاں رک جایا کریں, کیونکہ مصائب صرف آپ لوگ نہیں سننے آتے, ایک ٹوٹی ہوئی پسلیوں والی ماں بھی آتی ہے. مصائب وہ ماں بھی سننے آتی ہے جس کی پسلیاں ٹوٹ گئی. آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ جو آپ کی آنکھوں سے اشک عذاب بہتے ہیں ان میں برکت کتنی ہے. باتیں نہیں کرو میرے بھائیوں, پیچھے پڑھو, باتیں نہیں کرو, مصائب پڑھ لو, تقدس ہوتا ہے یار, تھوڑی تمیز ہوتی ہے. یہ بچوں کو تھوڑا چپ کروائیے پلیز, مصائب کا تو خیال کیجیے. آپ ہمیں کیا دکھا رہے ہیں یار, مہمان ہیں ہم لوگ آپ کے. یہ جو آپ کی آنکھیں ہیں نا, ان کے نیچے جناب سیدہ کا رومال آتا ہے. ماں اپنے رومال میں وہ آنسو بھر کے اپنے غریب بیٹے کے زخموں پہ ملتی ہے. آپ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی قدر کیا ہے, اور آپ لوگ یہ ذاتی جگہ کے اوپر ایک دوسرے کو دھکے دے کے لڑ رہے ہیں. آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے نا کہ اس وقت آپ لوگ کس جگہ پہ ہیں, یا اس وقت آپ لوگوں پہ کس کی نظر ہے. امام حسین علیہ السلام کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں, آپ لوگوں کو نظر ہی نہیں پڑنا. اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ اس مجلس میں جناب زینب آئی, اگر ایک ماں باپ کہیں فیملی فرینڈس کے گھر کھانے کی دعوت پہ یا رات کے ڈنر پہ جانے سے پہلے, گھر سے نکلنے سے پہلے اپنے بچوں کے کان پکڑ کے کہتے ہیں نا کہ بیٹا وہاں شرارت نہیں کرنی, ہماری بےزتی والی بات ہے. ایسے ایک ماں کا حق بنتا ہے کہ وہ چھوٹے بچوں کو مجلس میں جانے سے پہلے بتائے کہ بیٹا وہاں امام حسین نے آنا. ماں کی جھولی اولاد کی سب سے پہلی تربیت والی جگہ ہوتی ہے, سب سے پہلا اسکول ہوتا ہے, سب سے پہلی یونیورسٹی ہوتی ہے. یہ آپ والدین کا کام ہے کہ آپ لوگ, ورنہ مستقبل تاریک ہو جائے گا, اگلی نسلیں برباد ہو جائیں گی, عزاداری کا رنگ جو ہے وہ پھر باقی نہیں رہے گا. اپنے بچوں کو بٹھا کر بتایا کریں کہ بیٹا جہاں ہم جا رہے ہیں نا وہ جگہ کوئی چھوٹی موٹی جگہ نہیں ہے, وہاں وقت کے امام آئے ہوتے ہیں. آپ لوگوں کی آنکھوں کے آنسو سے امام حسین علیہ السلام کے زخموں کو دوا ملتی ہے. اور کوئی نہیں کہتا میرے بھائیو, خود امام حسین فرماتے ہیں کہ عزادار کی آنکھ کے آنسو سے میرے جسم کا ہر زخم ٹھیک ہو جاتا ہے. نہیں ٹھیک ہوتے تو 2 زخم نہیں ٹھیک ہوتے, کیونکہ وہ 2 زخم امام حسین کے جسم پہ نہیں, امام کے دل پہ ہے. میں پہلا زخم بولوں تو آپ لوگوں کی ہائے نکل جائے. سننا چاہیں گے؟ پہلا زخم جو کبھی ٹھیک نہیں ہوتا وہ زخم ہے جوان بیٹے کی پرچھی. کتنی اچھی ہائے کی ہے آپ نے, کیا تہذیب یافتہ قوم ہونے کا ثبوت دیا ہے. کیا خوبصورت آواز بلند ہوئی ہے آپ لوگوں کی. ایسے سنا کریں, ایسے مجلس کے بعد جناب زہرا آپ لوگوں سے راضی نہیں کرتے. یہ دوسرا جملہ میں اپنی ماں کی نظر کر رہا ہوں. مائیں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں. میری اپنی والدہ کے انتقال کو 3 ساڑھے 3 4 سال گزر گیا. ہماری کروڑوں مائیں قربان ہو جائیں کربلا کی ماؤں کے ساتھ. منور رانا نے کہا تھا خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت کو بخشی ہے کہ وہ پاگل بھی ہو جائے تو بیٹے یاد رہتے ہیں. بڑے دکھ ہے خدا کی قسم. کربلا کی ماؤں کے حوصلے ایسی شعر. اچھا میں آپ کو ایک شعر سناتا ہوں.
اور میں جانتا ہوں کہ آپ جتنے بھی مرد ہیں نا آپ لوگ ہائے کریں گے آل محمد کے عشق میں جانتا ہوں، لیکن جیسے اس شعر کو ایک ماں سمجھے گی کوئی نہیں سمجھ سکتا. یہ میں آپ لوگوں کو پہلے بتا دوں. ایک ماں جانتی ہے کہ میں اب کیا کہنا جا رہا. شہید محسن نقوی کی قبر کو خدا ٹھنڈک دے. ہائے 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 کیا قیامت آمیز بات ہے. فرماتے ہیں زندہ میں کربلا کی ماؤں کے حوصلے بتا رہا ہوں. شہید فرماتے ہیں زندہ میں رباب اب بھی بدلتی نہیں کروٹ. سنیں گے دوسرا مثال. زندہ میں رباب اب بھی بدلتی نہیں کروٹ، وہ اب بھی سمجھتی ہے میرے پاس ہے اصل. ہمارے پنجاب کے جی ایک ذاکر تھے علی جعفر علوی صاحب، خدا جوار ائمہ میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. میرے بھائیوں میں نہیں جانتا میری اپنی کتنی عبادت ہوتی ہے اس ایک شعر پہ. کوئی تو ہوگا جس کے سینے میں خدا نے ایک باپ کا دل رکھا ہوگا. علی جعفر علوی صاحب فرمایا کرتے تھے نہ جانے کس خیال میں کھو جاتی ہے رباب، خالی جھولانے لگتی ہے جھولا کبھی. میں کربلا کی کس ماں کا حوصلہ آپ کو سناؤں میرے بھائیوں؟ میں کون سی ماں کا حوصلہ بتاؤں؟ نسل قربان کر دی جناب زینب عالیہ نے. یہ بھی تو کربلا کی ایک ماں ہے نا. بلکہ لیجئے مجھ سے 2 مصرے سنیے، میرے ذہن میں آ گئے. میرے خدا جانتا نہیں پڑھنے تھے، میرے ذہن میں آ گئے. میں کہتا ہوں بندے کے سینے میں پتھر ہے جو ہائے بھی نہیں کر سکتا، ورنہ اس سے اوپر قیامت ہوتی نہیں ہے. بابا حسنین اکبر ہمارے سیال کوٹ کے شاعر ہیں. اللہ اکبر فرماتے ہیں قضا کی آخری ہچکی بڑی نامہربان نکلی، ادھر صغرا کا خط آیا ادھر اکبر کی جان. خدا ان آوازوں پہ رحمت نازل کرے، یہ آنکھیں کبھی نہ بجھیں. کربلا کے میدان میں سب سے مشکل وقت وہ ہے جب امام حسین نے جوان بیٹے کا لاش اٹھایا. پڑھ سکتے ہیں جناب علی اکبر؟ جناب علی اکبر اب مسائل کا ماحول ہوا ایسے گیا جناب علی اکبر کی طرف ورنہ جناب عباس تفصیل سے آپ کو سنا دیتا. میں امام حسین کے جوان برہمگی تو نہیں ہے نا کوئی، میں جناب علی اکبر آپ کو سنانا چاہتا ہوں. بڑا مشکل وقت ہے میرے بھائی. ہر لاشا امام حسین نے اٹھا لیا، جوان بیٹے کی لاش نہیں اٹھا. کمر ٹوٹ گئی، آنکھیں بجھ گئی. ارے ہر گھر سے جنازے اٹھتے ہیں، ہر گھر نے موت دیکھی ہے. کوئی شخص بھی یہاں ایسا نہیں ہوگا جس نے کسی کا جنازہ یا کسی نے کسی کی موت نہ دیکھی ہو. بزرگ گھر میں مر جائے نا تو وہ ایک فیملی کا دکھ ہوتا ہے. دعا کرنا کسی گھر میں کبھی جوان نہ مرے. بتاؤں جوان کی موت ایک گھر کا دکھ نہیں ہوتا، پوری سوسائٹی کا دکھ ہوتا ہے. تھوڑے جنازے اٹھائے ہیں آپ لوگوں نے. کتنے گھروں کے ایسے جوان ہیں جو صبح گئے ہیں اور وہ شام کو لوٹ کر نہیں آئے. کتنی ایسی مائیں ہیں جو اپنے جوان بیٹوں کے راہ دیکھتے رہی ہیں اور جوان مڑ کے واپس نہیں آئے. جوان کی موت ایک گھر کا دکھ نہیں رہتی، اور اگر جوان ہو علی اکبر جیسا. میرے مولا حسین مجھے معاف کریں گے، میں روایت پڑھ لوں میرے مولا آپ کے عاشقین میں. میری مخدومہ فاتح شاہ مجھے معاف فرمائیے گا.
जनाब अली अकबर की शहादत इतना बड़ा दुख है, तारीख कहती है जनाब अली अकबर के सर को ना नेज़े की नोक पे बाजार शाम में एक ईसाई औरत ने देखा। वो देखती गई, वो देखती गई, वो देखती गई। मेरे शिया सुन्नी भाइयों जब नहीं रह पाई तो दोनों हाथों से मुंह पीटा और अपने मुंह को पीट के कहती है खुदा के नाम पे मुझे कोई जवाब दे। अरे जो शहजादा हमारी नजरों में चांद है वो अपनी माँ की नजरों में क्या हो? वो बहनों को कितना प्यारा होगा, वो माओं को कितना प्यारा होगा। रिवायत कहती है 17 बार इमाम हुसैन ने अपने जवान बेटे को मैदान की जानिब भेजा, फिर 17 बार इमाम हुसैन ने वापस बुलाया। अकबर मत जाओ, अकबर मैं तुम्हें देखता हूं मुझे लगता है मेरे नाना मेरे पास। अकबर तुम्हारे बाद इस दुनिया पे खाक। अकबर तुम तो उन दुआओं का समर हो जो मैं रोज़े रसूल पे मांगा था। अकबर वापस आओ मुझे अपना सीना चूमना। अकबर वापस आओ मुझे पेशानी। मेरे भाइयों, इंसान की फितरत है, इंसान बेचारा थक भी जाता है, आंसू ना आए तो कोई बात नहीं, लेकिन कोशिश करना हाय तुम्हारे बस में, हाय जरूर कर देना। हर मसाइब अपनी मर्जी से सुन लिया करो, लेकिन जनाब अली अकबर का मसाइब एक ऐसा मसाइब है, इस पे आंसू ना भी आए तो हाय इसलिए करने का कह रहा हूं। उलमा फरमाते हैं कोई नहीं कहता, खुद अकबर की मां ने फरमाया है कि दुनिया के किसी भी कोने, हाय इसलिए करने का कह रहा हूं कि जनाब अली अकबर की मां फरमाती हैं दुनिया के किसी भी कोने पे मजलिस हो और मेरे अकबर की शहादत पढ़ी जाए और सुनने वालों में कोई न रोए, तो अकबर की मां मस्तूरात के पर्दे से उस न रोने वाले का नाम लेकर फरमाती हैं तुमने मेरा अकबर देखा जो नहीं था, तुम्हें क्या पता मेरे अकबर की दाढ़ी कैसी थी, तुम्हें क्या पता मेरे अकबर की आंखें कैसी थी, तुम्हें क्या पता मेरे अकबर की आवाज। जी जी आवाजें बैन करके रोने मेरे भाइयों, आवाजें जी, इन आवाजों से बड़ा प्यार है जनाब ज़ैनब आलिया को। अपनी आवाजें बुलंद करते आइएगा मेरे भाइयों। बिलखुसूस जो जवान बेटों के वालिद बैठे हैं मैं उनसे बात कर रहा हूँ। इमाम हुसैन ने 17 बार भेजा है, अब सर उठाकर मुझे देखिए, नहीं आंसू आता फिर भी हाय कर दीजिएगा। मैं चंद मिनट के बाद, मैं तो छोड़ रहा था मिंबर, खुदा की कसम मुझ में हिम्मत ही नहीं थी, मैं फजाइल पे मैंने मुकद्दर भी नहीं पढ़ने थे मौला के, मैं तब से छोड़ रहा था, मुझे इसरार कर करके मसाइब की तरफ लाए हैं। अब कोशिश कीजिएगा एक ऐसा कुछ इतना गिरिया हो जाए कि आपकी और मेरी बख्शिश का सामान हो जाए। जब इमाम हुसैन ने आखिरी बार जवान बेटे को वापस बुलाया है ना, अरे सर उठाकर मुझे देखिए, तारीख कहती है जवान घोड़े से नीचे उतरा, बूढ़े बाप के चेहरे को दोनों हाथों में पकड़ के फरमाते हैं बाबा क्या मेरे नसीब में शहादत नहीं है? फरमाया अकबर अब जाओ, अब इमाम बन के हुक्म दे रहा हूँ, अब बुलाऊंगा नहीं। अकबर अब अल्लाह के हवाले अब नहीं बुलाऊंगा। तारीख कहती है जब इमाम ने इमाम बन के हुक्म दिया ना, अब जवान के दिल में हाथ पड़ा, अब बाबा मुझे बुलाएंगे नहीं। अब ये देख के ना जवान को तकलीफ महसूस हुई, अब शफकत पिदरी एक तरफ है, अब हुज्जत ने हुक्म कर दिया है मुझे बुलाएंगे नहीं, अब मैं जाता हूँ। जवान के दिल पे हाथ पड़ा, एक कदम चले, दूसरा कदम चले, तीसरा कदम चले, चौथे कदम पे जब मौला ने आवाज नहीं दी तो अकबर खुद मुड़ के फरमाते हैं बाबा बाबा मैं मौत की तरफ जा तो रहा हूँ, लेकिन बाबा अगर मुझे 2 घूंट पानी मिल जाता। बाबा करबला में गर्मी बहुत ज्यादा है, पता नहीं वो बंदा कौन है जो इमाम हुसैन के जवान बेटे की गुर्बत पे हाय नहीं कर रहा। अरे इमाम हुसैन की कमर टूट गई मेरे भाई, अपना गिरिया बुलंद करो मेरे भाइयों। अकबर बहुत कम वक्त रह गया, तुम्हारे दादा अली आबे कौसर के जाम उठा के तुम्हारे मुंतजिर रहे। अकबर जाओ अल्लाह के हवाले, अकबर अब नहीं बुलाऊंगा। अकबर घोड़े की जीन पे आ गए, हुसैन जमीन पे खड़े हो गए, जनाब फिजा दरवाजे पे आ गई खैमे के, जनाब ज़ैनब आलिया सल्लल्लाहु अलैहा मुसल्ले पे आ गई। अब मेरे भाई ये जुमला समझना, अब जो कुछ मैदान में हो रहा था वो जनाब फिजा खैमे के दरवाजे से जनाब ज़ैनब को बता रही थी। जनाब ज़ैनब ने मुसल्ले पे बैठ के रोते रोते फरमाया अम्मा फिजा
अम्मा मैदान के हालात कैसे हैं? ज़ैनब मेरा दिल घबरा रहा है। ज़ैनब अकबर घोड़े पे सवार हो चुका। अम्मा अल्लाह के हवाले। ज़ैनब फकत अकबर सवार नहीं हुआ, हुसैन जमीन से खड़े हो गए हैं। अम्मा अल्लाह के हवाले। ज़ैनब अकबर का घोड़ा चल रहा है, हुसैन भी पीछे पीछे चल रहे हैं। अम्मा अल्लाह के हवाले। इमाम ने वादा किया था ना अकबर अब नहीं बुलाऊंगा। अम्मा अल्लाह के हवाले। ज़ैनब अकबर का घोड़ा तेज हो रहा है, बराबर हुसैन के कदम तेज हो रहे हैं। अम्मा अल्लाह के हवाले। अकबर का घोड़ा तेज हुआ, इमाम हुसैन के कदम और तेज हुए। जनाबे अली अकबर ने घोड़े को एड़ लगाई, हाथ उठा के फरमाती है याकूब को यूसुफ मिलाने वाले। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जी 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 एक बार मेरे हुसैन को अकबर मिला दे। तारीख ये गुबार था, एक गर्द थी जिसमें हुसैन के जवान बेटे ने हमला किया है। आप लोगों की भी दिल नाजुक है। मैं भी शबे आशूर के अलावा मुकम्मल शहादत नहीं पढ़ता। मैं आपको नहीं सुनाता बर्छी कैसे लगी, मैं नहीं बताता जवान जीन से जमीन पे कैसे लगा। लेकिन आयतुल्लाह सैयदुल उलमा अल्लामा अली नकी नकल मरहूम फरमाया करते थे, करबला के मैदान का वाहिद शहीद अकबर है जिसने जीन छोड़ते हुए कहा, बाबा बाबा लाशा लेने मैदान ना आना, कातिलों का रश बहुत ज्यादा। आखिरी 1 से 1.5 मिनट में मिंबर छोड़ लूं। जवान उतर गया। बूढ़े बाप को इतना पता चल जाए ना कि मेरा जवान बेटा दौड़ते दौड़ते गिर गया, दुनिया भूल जाती है। इतना पता लग जाए ना कि जवान बेटे का जरा सा खून बह रहा। मैंने दौड़ते हुए देखे हैं वालिद, किसी तरीके जवान को देख लो, मेरी उम्र भर की कमाई है, उसे कुछ हो न जाए। हमारे इलाके का रिवाज है, जवान बेटा मर जाए लोग जनाजे तक बूढ़े बाप से छुपाते हैं। उसका जवान बेटा मर गया, उसे बताना नहीं, वो मरने से पहले मर जाएगा, वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। सर उठाइए, मैं मिंबर छोड़ने वाला हूँ। हमारे इलाके में जवान की मौत बूढ़े बाप से जितना ज्यादा हो सके छुपाई जाती है। अल्लाह की इस पूरी कायनात के वाहिद गरीब वालिद हैं मेरे मौला हुसैन, जिनका जवान अकबर उतर गया। वो बेटे के कातिलों से पूछ रहे थे, किसी ने देखा है कहाँ उतरा है? हुसैन कातिलों से पूछते थे, तसल्ली देने के बजाय कोई तमाचा मारता था, कोई हुसैन के जख्मे पे रेत फेंकता था। जिस बंदे के सीने में पत्थर है वो सर नीचे कर ले, वरना जिसके सीने में दिल है वो दोनों हाथ सर पे लाए और मातम की तैयारी करे। कोई हाथ ऐसा न हो जो सर पे मातम के लिए ना आए। ये सर का मातम जनाबे ज़ैनब आनिया को बड़ा पसंद है। ये उस बीबी की हसरत है जिसके हाथ पर से गर्दन बांध दिए गए थे। लोग यहाँ वालिद से जनाजे तक छुपाते हैं। इमाम हुसैन में जुल्म लोगों ने करना शुरू कर दिया। अल किस्सा मुख्तसर, बूढ़ा बाप जवान बेटे के लाशे पे पहुंच गया। जवान, मिंबर छोड़ रहा हूं मैं, जवान बेटे के लाशे पर पहुंचकर इमाम हुसैन की बीनाई खत्म हो गई। ज़हरा के लाल ने पहला सवाल किया, अकबर अकबर मैं आ गया, बाबा मेरा सलाम हो, बाबा मेरा सलाम हो। अकबर मुझे दोनों हाथों से सलाम क्यों नहीं किया? मेरे भाइयों में कयामत मैं जोड़े पड़ रहा हूं। बाबा दूसरे हाथ से सलाम इसलिए नहीं कर लगा, बाबा हाथ मेरे सीने पे है। अकबर सीने में क्या है? बाबा सीने में बर्छी है। बाबा मारने वाले ने कहा, सुनते हैं हुसैन बड़ा साबिर है, जवान बेटे के सीने से बर्छी निकालेगा तो मानूंगा। हुसैन ने कहा, अकबर निकालू बर्छी? बाबा निकालिए। सर उठाकर मुझे देखे, अगर रात बिस्तर पे भी रोना चाहते हैं तो सर उठाकर मुझे देखिए। आयतुल्लाह अमीनी के फिक्रे हैं। आयतुल्लाह अमीनी ने लिखा, फरमाते अली के लाल ने फरमाया, अकबर मेरी बीनाई खत्म हो गई, अकबर मेरा हाथ पकड़ के अपने सीने के जख्म पे रख, अकबर मैं तेरे जख्म की गहराई का अंदाजा लगाऊं, अकबर मुझे नजर नहीं आता। जवान ने बाप की गलाई पकड़ के अपने सीने पे रखी। अली के लाल ने जख्म के अंदर हाथ डाला, अली के लाल ने बर्छी का फल पकड़ा। जख्म का अंदाजा लगाने के लिए हुसैन ने बर्छी हिलाई, जवान लरस गया। जमीन आसमान में जलजले शुरू हो गए। इब्राहिम और इस्माइल ने मुंह फेर लिया।
حسین نے فرمایا اکبر برچھی نہیں نکلتی. علی کے لال نے دونوں ہاتھوں کا زور لگایا. امام حسین نے نعت علی کا ورد کیا. برچھی نہیں نکلی. سر اٹھا کر مجھے دیکھنا. میں کہنا نہیں چاہتا تھا ممبر چھوڑ لوں, زندگی کا بھروسہ کوئی نہیں, آدھے منٹ سے پہلے میں جا رہا ہوں, لیکن معافی مانگے وہ بندہ امام حسین سے جو اب سر پہ ماتم بھی نہ کر سکے. اکبر برچھی نہیں نکلی. اکبر کیسے نکالوں؟ اور کربلا میں زلزلے آئے. ایک جوان بوڑھے باپ سے کہتے ہیں بابا اپنا ایک گھٹنا میرے سینے پہ رکھو. اور بابا برچھی میں ہاتھ ڈالے. امام حسین نے بسم اللہ و باللہ وعلا ملت رسول اللہ. صرف برچھی نہیں آئی, جوان کا جگر باہر آ گیا. انبیاء نے عبادت چھوڑ دی. جبریل کا تاج اتر گیا. مومنین برائے مہربانی اپنی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں.